बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और खबर यह है कि आज ईरानी मिसाइलों ने एक बार फिर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के अंदर अमरीका के अहम तरीन टारगेट और अमरीका के जदीद तरीन हथियार पर कहर ढा दिया है और उसका मलबा भी उठा लिया। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन ईरान के प्रेसिडेंट की पहली मर्तबा मुलाकात हुई है ईरान के सुप्रीम लीडर सैयद मुश्तबा खामनाई से और इसके हवाले से भी कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। उन्होंने क्या हुक्म दिया है इसकी भी डिटेल्स आप जानेंगे। इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर, पाकिस्तान और सऊदी अरब के इश्तराक से बनने वाला नया हथियार दुश्मन के लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज सामने आने वाला है। इसकी भी डिटेल्स आप आज के इस व्लॉग में जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि मशरक़ वस्ता में जंग बंदी जारी है, लेकिन इसके बावजूद अमरीका खित्ते के अंदर अपनी जो शरारतबाजियां हैं उनको जारी रखने की कोशिश कर रहा है। नाज़रीन, हुआ कुछ यूं है कि ईरान ने एक तो पहले वाज़े और दो टोक के अल्फाज में कहा है कि किसी के ट्वीट से हम स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को नहीं खोलेंगे, बल्कि हमारे जो बिलव्ड लीडर हैं यानी हमारे जो सुप्रीम लीडर हैं उनके अहकामात होंगे तो ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ खुलेगी। अदरवाइज ट्रंप क्या दुनिया की कोई भी ताकत ट्वीट करती फिरे और धमकियां लगाती फिरे तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इसके साथ ही नाज़रीन, आज स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ का जो इलाका है वहां पर अमेरिका का MQ-9 रीपर ड्रोन यानी जो कम से कम नाज़रीन ये 20 से 30 मिलियन डॉलर का ये बड़ा जदीद तरीन ड्रोन है। ये नाज़रीन स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के अंदर ईरान ने निशाना बना के तबाह कर दिया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ईरान ने अभी 2 दिन पहले एक स्टेटमेंट दी थी। उन्होंने कहा कि हमारे पास ये कैपेबिलिटी भी मौजूद है और हमारे लिए अमरीकी तैयारे गिराना अब मुश्किल नहीं रहा। अब हमारे पास वो टेक्नोलॉजी भी मौजूद है और हमारे पास एक्सपीरियंस भी है इनको गिराने का। तो उसके साथ ही नाज़रीन अगले दिन अमेरिका का KC-135 जो तैयारा है, ये बहुत बड़ा रिफिलर है टैंकर, ये जो खलीज फारस के पानियों के अंदर अचानक जो है वो इमरजेंसी कॉल देते हुए उसके बाद ये गायब हो गया और इसका राब्ता मुनक़ता हो गया और बताया गया कि ये कहीं समुद्र के अंदर गिर के तबाह हो गया है। इसको भी मुमकिन तौर पे ईरान की जानिब से हिट किया गया था। इसके बाद नाज़रीन जो अमरीका का स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के अंदर जासूसी के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला दुनिया का जदीद तरीन MQ-9 रीपर ड्रोन है, इसको आज ईरान ने निशाना बनाया और तबाह कर दिया और उसके बाद उसका मलबा जो है वो भी दुनिया के सामने शो कर दिया। उसको मलबे को निकालते हुए दिखाया गया है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के पानियों से और अमरीका को एक बड़ा धचका लगा है कि अगर अमेरिका जो है कोई भी अगर इस यहाँ पे सर्विलेंस या कोई भी इस तरह का काम करने की कोशिश करेगा तो उसको हम निशाना बनाएंगे। दूसरी तरफ नाज़रीन, आज ईरान के जो प्रेसिडेंट हैं डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान, उनकी मुलाकात हुई है। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि मेरी मुलाकात आज सुप्रीम लीडर से हुई है। 1 घंटा तवील मुलाकात और उनके साथ गुफ्तगू हुई जिसमें वो बिल्कुल खैरियत से हैं, उनकी सेहत बिल्कुल ठीक है और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि इस मामले पे बड़ी हमारी डिटेल से बात हुई है। बहुत ज़्यादा आजिज़ी और इनकसारी है हमारे बिलव्ड लीडर सुप्रीम लीडर सैयद मुश्तबा खामनाई में और उन्होंने कहा कि कुछ बड़े और अहम तरीन फैसले हुए हैं और कुछ नई सजेशंस उनकी जानिब से सामने आई हैं। तो नाज़रीन, ईरान एक तरफ तो अमेरिका को बिल्कुल वाज़ेह तौर पे बता रहा है कि ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ अगर खुलनी है तो वो सुप्रीम लीडर के ऑर्डर से खुलेगी। अमेरिका के किसी भी धमकी धौंस से किसी चीज़ से आज तक ना खुली है ना इसके बाद खुलेगी और वो क्या फैसला करते हैं ये ही हतमी फैसला होगा। इसके बाद नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर अगले 48 घंटों में कुछ बहुत गैर मामूली चीज़ें होने जा रही हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के चाइना विजिट से पहले चीज़ें जो है वो तय होनी है, लेकिन चाइना ने भी एक बड़ा मैसेज दे दिया है कि अपने आर्मी चीफ समेत मुतअद्दिद जनरल जो कि गद्दारी कर रहे थे, जो कि शी जिनपिंग के नज़दीक थे लेकिन गद्दारी कर रहे थे, अमेरिका के साथ इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे थे, हसास मालूमात उन्होंने लोगों के साथ शेयर की, उस पर उन्हें आज सजाएं सुना दी गई हैं। और अमेरिकी सदर को भी मैसेज दिया गया है कि ये वो वाला मामला नहीं है कि तुम कहोगे जी कि इनकी सजाएं रोक दी जाएं तो हम ये रुक जाएंगे। तो उन्हें आज बाकायदा तौर पर सजाएं दे के बताया है कि अमेरिका के साथ रिलेशन रखने वाले गद्दारों के साथ हम क्या करेंगे।
اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر وہ پاکستان کو ملنے والی بڑی خوشخبری کے حوالے سے ہے۔ ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستانی فوج کے جو سپوکس پرسن ہیں ان کی آج جو پریس کانفرنس تھی ڈی جی آئی ایس پی آر کی، اس دوران بہت غیر معمولی باتیں اور بڑی غیر روایتی باتیں بھی ہوئیں، جس میں ایک تو سوال کیا گیا کہ پاکستان J-35 جنگی طیارے کب تک حاصل کر رہا ہے۔ تو اس حوالے سے جو پاکستانی ایئر فورس کے جو ترجمان تھے انہوں نے سوال کا جواب دیا اور انہوں نے کہا کہ بہت سارے آپشنز اور چیزیں ہیں جن پہ ہم جو ہے وہ غور کر رہے ہیں، لیکن J-35 جو ہے وہ اس میں سے ہے اور ہمارے اہم ترین آپس میں معاملات بھی طے ہوئے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ہی ناظرین ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک اور بڑا واضح اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ ان قریب بلکہ 14 اگست کو آپ کو ہم بڑا سرپرائز دینے والے ہیں۔ ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ چونکہ کوئی بھی ہتھیار ہے، اسٹیٹ آف دی آرٹ ہتھیار ہے، اس کو انٹیگریٹ کرنے کے لیے ہمیں جو ہے وہ سرمایہ بھی چاہیے ہوتا ہے، باقی بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جس کو ہم نے جو ہے وہ لائن اپ کرنا ہوتا ہے۔ تو سعودی عرب کے حوالے سے ناظرین اب خبریں یہ آ رہی ہیں کہ جو پاکستان اور سعودی عرب ہے وہ اب ایک اہم ترین جو ویپن ہے وہ تیار کر رہے ہیں، وہ ہے جنگی طیارہ، جس پر جو ہے وہ بات چیت ہو رہی ہے اور ان قریب جو ہے وہ اس کا سرپرائز ملنے والا ہے۔ یہ ممکنہ طور پہ ناظرین جو 5th جنریشن جنگی طیارہ ہے اس کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ جو سعودی عرب ہے وہ پاکستان اور سعودی عرب کا ترکی کا اشتراک ہوگا۔ اب ناظرین جو کان طیارہ ہے وہ تو آپ کو پتا ہے پاکستان کی 200 جو ایروناٹیکل انجینئر ہیں وہ اس پروجیکٹ کے اوپر کام کر رہے ہیں ایران کے ساتھ، ترکی کے ساتھ مل کے، اور پاکستان کے اندر جو اقبال طیارہ ہے اس میں بھی بتایا جا رہا ہے کہ اب سعودی عرب بھی شامل ہونے جا رہا ہے۔ ناظرین آپ کو یاد ہوگا ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ سعودی عرب نے اب جو امریکہ ہے اس کے ساتھ دفاعی ڈیلیں یعنی ہتھیار خریدنے کی ڈیلیں ان کو کینسل کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور خود انحصاری کے طرف جو ہے وہ بڑھنے کی جانب فیصلہ انہوں نے کیا ہے کہ اب جو اپنی تیل کی پیداوار ہے اس کی بجائے اب وہ دفاعی پیداوار کے اوپر یعنی ہتھیار وہ بنائیں گے پاکستان اور ترکی کے ساتھ مل کے اور پھر ان کو بیچیں گے۔ تو یہ ناظرین اگر سعودی عرب کا پیسہ ہو، پاکستان جس طرح سے چائنا کے ساتھ مل کے ٹیکنالوجی بنا رہا ہے، ترکی کے ساتھ مل کے چیزیں ڈیولپ کر رہا ہے، تو آنے والے دنوں کے اندر عین ممکن ہے کہ پاکستان جو ہے وہ کوئی 5th جنریشن جنگی طیارہ اپنا اور سعودی عرب کی مشترکہ اشتراک سے سامنے لا سکتا ہے۔ اور یہ بھی پاسبل ہے کہ 14 اگست کو آپ کوئی پروٹوٹائپ جو ہے وہ اس کا فلائی کرتا ہوا دیکھیں، اور یہ بھی پاسبلٹی ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے جو بتایا گیا کہ ہم جو ہے وہ سرپرائز دیں گے، تو یہ سرپرائز جو ہے وہ یہ بھی پاسبل ہے کہ J-35 جنگی طیارے جو ہے وہ 14 اگست کی جو فلائی پاسٹ ہے اس کے اندر شامل ہو جائیں۔ بہت ساری پاسبلٹیز ہیں، لیکن اس وقت سعودی عرب کے ساتھ مل کے پاکستان کچھ بہت غیر معمولی ہتھیار ڈیولپ کرنے کی اس وقت جو ہے وہ بات چیت چل رہی ہے اور ممکن ہے کہ یہ بہت جلدی پائے تکمیل تک پہنچ سکتی ہے۔ ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ پاکستان نامساعد حالات کے باوجود جس طرح سے دشمن کو للکار رہا ہے، جس طرح سے اپنی فوج کو ایڈوانس جو ہے وہ ویپنز کے ساتھ لیس کر رہا ہے، دشمن کو بڑا اور واضح پیغام دیا جا رہا ہے۔ پاکستان کی باڈی لینگویج یہ بتا رہی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اس جنگ میں کتنا جیتا ہے اور کس حد تک پاکستان کا مورال ہائی ہوا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔